अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आना था। जेल में अदालत लगी, जेल में ही इमरान खान मौजूद थे, लेकिन जेल में बैठे इमरान खान जेल में लगी अदालत में पहुंचने में नाकाम रहे, जिसकी वजह से जेल में आने वाला आज का महफूज फैसला आने वाले चंद दिन तक महफूज रहेगा। इसके बारे में कहा जा रहा है कि 17 तारीख को यह फैसला अब सुनाया जाएगा। इन केसेस को देखकर और इन हालात को देखकर पता चलता है हमारे मुल्क में जमहूरियत इतनी मुश्किल में क्यों रहती है। मरियम नवाज शरीफ साहबा ने चंद दिन पहले कहा था, इख्तलाफ सबका हक है, हम एक जमहूरियत में रहते हैं। मैं तब जमहूरियत ढूंढता रहा, थक गया, लेकिन जमहूरियत ना मिल सकी। आइन के मुताबिक जमहूरियत होनी क्या चाहिए, उसकी शक्ल क्या है। पहला सफा आइन का जो हमें बताता है कि whereas it is the will of the people of Pakistan to establish an order। आइन के मुताबिक चूंकि पाकिस्तान के जमहूर की मंशा है कि एक ऐसा निजाम कायम किया जाए, एक ऐसा ऑर्डर कायम किया जाए जिसमें मुमलिकत अपने इख्तियारात और इक्तदार को जमहूर के मुंतखब नुमाइंदों के जरिए इस्तेमाल करे, जिसमें जमहूरियत, आजादी, मसावात, रवादारी और अदलो इंसाफ के असूलों पर जिस तरह इस्लाम ने इनकी तशरीह की है पूरी तरह अमल किया जाएगा। यह है जमहूरियत की हमारे आइन के मुताबिक डेफिनेशन। वो आपको एंशिएंट सेनेट याद होगा, कहते थे जमहूरियत क्या है, इट्स अ गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल, यानी लोगों की हुकूमत, लोगों के लिए, लोगों के जरिए ही। वैसे तो एक शफाफ इंतखाबी अमल के बाद रिप्रेजेंटेटिव पार्लियामेंट ही असल जमहूरियत या उसकी सही तस्वीर होती है, लेकिन हमारे यहां एक मुतनाज़ा इंतखाबी अमल के बाद बनी पार्लियामेंट का मंजर ही कुछ अलग होता है। 2018 से हमारे मुल्क में एक हाइब्रिड निजाम है। हालात आप देखते हैं, इलेक्शन कैसे होते हैं, धांधली होती है, हुकूमत कौन बनाएगा इसका फैसला इलेक्शन से पहले ही हो जाता है। 2018 में एक बड़ा चमत्कार हुआ था। इमरान खान ने हुकूमत बनाई, लेकिन शहबाज शरीफ साहब भी काबीना बनाने के उस एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकराती अमल का हिस्सा थे। शायद वो गुफ्तगू ज्यादा सीरियस नहीं थी क्योंकि फैसला हो चुका था इमरान खान वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन यह हमारी जमहूरियत है कि दोनों बड़ी जमातों को यह गोली कराई गई थी कि हुकूमत आप बनाएंगे, और दोनों खुशी खुशी इस अमल का हिस्सा थे। 2018 की असेंबली में सेलेक्टर और सेलेक्टेड के नारे लगा करते थे। अब इस असेंबली में इन इलेक्शंस के बाद फॉर्म 47 के नारे लगते हैं। बदला कुछ नहीं, पहले भी यह जमहूरियत की फतह थी, अब भी जमहूरियत जीत रही है। काश इस मुल्क में कभी अवाम भी जीत सके, उनका फैसला भी कभी मोतबर हो, माना जाए, तब शायद जमहूरियत नजर आए। अभी तो सराब है, एक मिराज है, आपको नजर कुछ आता है, होता कुछ है। सिलेक्टेड से बहस फॉर्म 47 पे चली गई। पूछे तो कहते हैं कि यह जमहूरियत की एक नई शक्ल है। वोट ना डाले, अगर आपको वोट ना मिले किसी और को डाल दें, तो मैंडेट मुतनाज़ा हो, अक्सरियत ना मिले, परेशानी की बात नहीं, फॉर्म 47 सब ठीक कर देगा। पूछा जाए कि इस मुल्क में कभी इलेक्शन शफाफ भी हुए हैं? अवाम का हक है कि वो अपनी मर्जी के नुमाइंदे मुंतखब करके अवाम में भेजें। वो जो अशराफिया है, जो हुकूमत करती है इस मुल्क में, कहती है साफ शफाफ इलेक्शंस की क्या जरूरत है, अनपढ़ अवाम है, जाहिल है, उनको क्या पता किसको मुंतखब करना, इतना बड़ा फैसला उनके हाथ में कैसे दिया जा सकता है। इसी वजह से वो जो मर्जी फैसला करें, इस मुल्क को कौन चलाएगा इसका फैसला वो नहीं करते। यूं वो हुकूमतों में आ जाते हैं। अवाम कहते हैं 5 साल हुकूमत हमारे बारे में फैसला करती है, हम सिर्फ एक मर्तबा हुकूमत के बारे में फैसला करते हैं, वो तो करने दो, वो तो मान लो। तो ये अशराफिया कहती है पाकिस्तान में यही जमहूरियत है। शायद यही वो जमहूरियत है जिसमें रहने का जिक्र मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने किया था। यह वो जमहूरियत नहीं है, या ये जमहूरियत नहीं है, ये एक बड़ी टेलर्ड जमहूरियत है। जमहूरियत में आजाद अदलिया का भी कॉन्सेप्ट होता है, हमारी जमहूरियत में थोड़ा कम होता है। हमारी बदकिस्मती है, हमारा निजाम इंसाफ दुनिया में 129वें नंबर पर है। ऐसी जमहूरियत है हमारी जिसमें कहा जाता है कि दादे का केस पोता लड़ता है, फैसले नहीं होते। और हमारी जमहूरियत की खूबसूरती देखें कि दिहाइयां गुजरने के बाद भी जमहूरियत
خدا نخواستہ غریب کو انصاف دلوانے کی کوشش بھی نہیں کرتے. اشرافیہ کا ملک ہے, اشرافیہ نے راج کرنا ہے, ایسی ہے جمہوریت اس ملک میں. غریب کے مسئلے نہیں سنتے. ویسے ہمارے ہاں ایک سپریم کورٹ بھی ہوا کرتی تھی, عدلیہ میں اصلاحات کے نام پر اس کا بھی بندوبست ہو گیا. پارلیمنٹ کا کندھا استعمال ہوا, 26ویں آئینی ترمیم آئی, جمہور کے نمائندے پڑے بغیر رات 12 بجے بھی ووٹ ڈالنے کو تیار بیٹھے رہے تھے. آئینی ترمیم منظور ہوئی, مرضی کی آئینی عدالت بنی, مرضی کے جج لگا دیے گئے اور یوں فتح اپنے نام کر لیا. اس ملک میں جہاں اداروں کی اور نظام کی بات ہے, ایک آرڈر کی بات ہے, تو الیکشن کس نے کرانے ہیں؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان. الیکشن کمیشن تو ہمیشہ بی ٹیم بنی رہتی ہے. کون سا فیصلہ الیکشن کمیشن نے پچھلے کچھ عرصے میں کیا جو اس ملک کے نظام کو ٹھیک کر سکے؟ اس الیکشن پر اگر سوالیہ نشان ہے تو اس کو درست کرنے کا ایک طریقہ تھا کہ آزاد, خود مختار یا ایک ان بائس ٹریبیونلز بنائے جائیں. لیکن حکومت نے قانون سازی کر کے دی اور ایسے جج لگا دیے گئے. اب وہ خبریں کہ کیا آڈٹ ہو رہا ہے کسی حلقے کا, کوئی حلقہ کھولا جا رہا ہے, وہ ناپیدی ہو گئی. جمہوری نظام میں عوام کے پاس بھی ایک راستہ ہوتا ہے, ہمیشہ کھلا رہتا ہے ان کے لیے, اسے احتجاج کہتے ہیں. یہ عوام کا بنیادی حق ہے. اگر وہ حکومتی فیصلوں یا ان کی لیڈ پوزیشن سے خوش نہ ہوں تو احتجاج کر کے اپنے حقوق کی لڑائی لڑتے ہیں. اب ہمارے ہاں احتجاج بھی جرم بن گیا ہے. ویسے تو لوگ اب گھروں کے کونوں سے او کر کے احتجاج کر سکتے ہیں, ایک راستہ ہمیں بتایا گیا ہے, کیونکہ اسلام آباد میں حکومت کی مرضی کے بغیر احتجاج کا مطلب 3 سال قید ہے. لیکن وہ او کا احتجاج یا کوئی بھی دوسرا احتجاج جمہوریت کی روح ہوتی ہے. آپ نے دنیا میں ملین مارچز دیکھے ہوں گے, وہ حکومتوں کے خلاف, ان کی پالیسیوں کے خلاف یا فیصلوں کے خلاف نکلتے ہیں, کبھی دوسرے ملکوں کے فیصلوں کے خلاف نکلتے ہیں. اور یہ آزاد جمہوریتیں یا آزاد ملک, سوچ سمجھ رکھنے والے ملک ایسے ہی کام کیا کرتے ہیں. ہمارے پاکستان میں جب احتجاج ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ راستے بند کر دیے جاتے ہیں, کنٹینرز لگا کر شہر ہی جام کر دیتے ہیں, گھروں سے میں لوگوں کو محصور کر دیا جاتا ہے, آنسو گیس, ہر طرف پولیس اور دمادم مست کلندر. یہ ہمارے ملک کا احتجاج ہے. سرکار کی بھرپور کوشش احتجاج نہ ہو, لوگ گھروں سے باہر نہ نکلیں, لوگوں کے گھروں میں گھس جائیں گے, توڑ پھوڑ کریں گے. یہ ہمارا ملک جس میں ہم احتجاج کا حق بھی, جو کہ جمہوریت ہے, نہیں دیتے لوگوں کو. مریم بی بی جانتی ہیں کہ جمہوریت اس ملک میں ڈھونڈے نہیں ملتی. پہلے تو ہمارے ملک میں بہت عرصہ فوجی امریت رہی, آسان تھا, ٹیک اوور کر لیتے تھے, جمہوریت آتی جاتی رہی اس ملک میں. اب پچھلے تھوڑے عرصے میں یہاں جمہوریت کی بولی لگنی شروع ہو گئی. سودا ہوتا ہے, ایک سوداگر کامیاب تو دوسرا ناکام, ایک جیتتا ہے اور دوسرا ہار جاتا ہے. جیتنے والا وزیر اعظم کی کرسی پر, ہارنے والے کی آرام گاہ جیل ہوتی ہے. مارشل لاء میں ٹھیک تھا, سب کو جیل میں ڈال دو, ملک بدر کر دو. مشرف صاحب کے بعد جو جمہوری نظام آیا تو اکثر اختلافات حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان میں نظر آئے. اب تو وہ بھی ختم ہوتا نظر آ رہا. اب سب فخریہ ایک پیج پر ہوتے ہیں, اور جو ایک لیڈر ایک پیج پر نہیں ہوتا, آپ جانتے ہیں وہ کہاں ہوتا. آج کے نظام میں ہارنے والے تو پریشان ہیں, جیتنے والے بھی زیادہ خوش نہیں. ایک کمپرومائزڈ سیاست ہے جس میں جمہوریت دن بدن کمزور ہوتی جا رہی ہے. طاقت سیاستدانوں کے ہاتھوں سے نکل کر کہیں اور منتقل ہو رہی ہے. کہنے کو جمہوری حکومت ہے, لیکن فیصلے نہ عوام کے ہاتھ میں ہیں نہ ہی اس جمہوری حکومت کے. ایسے میں سیاستدانوں کو مل کر بیٹھ کر سوچنا ہوگا کہ ذاتی اختلاف بھلانے ہوں گے, اصول کی سیاست پر اتفاق کرنا ہوگا. ایسا نظام بنانا ہوگا جس میں تمام ادارے آئین میں دی گئی حدود کے مطابق کام کریں, ایک دوسرے کے کام میں بیجا مداخلت کو بند کیا جائے. اصول کے تحت یہ ملک چلے, آئین کے تحت چلے, رول آف لا اس ملک میں ہو, قانون کی عملداری ہو, قانون سپریم ہو. سیاستدان بھی اپنے رویے درست کریں, ایک دوسرے کے خلاف کندھا دینے کو ہر وقت تیار نہ کھڑے رہیں. یہاں تو لائنوں میں, جیسے کوئی کہا کرتے تھے, گیٹ نمبر 4 کے بعد لائنیں لگی ہوتی ہیں. عدلیہ بھی آزاد ہو, موسم کے مطابق فیصلے دینے کی بجائے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دیں. سب ادارے اپنی حدود میں رہیں اور حدود میں کام کریں, اور جب ایسا ہوگا مریم بی بی, تب اس ملک میں جمہوریت ہوگی. اور وہ ملک میں اس وقت
पनपती जमहूरियत सबको नजर भी आएगी। इस वक्त जो आप देख रहे हैं वो एक शराब है, जमहूरियत नहीं है। 190 मिलियन पाउंड के केस का फैसला आज तीसरी मर्तबा मुलतवी हो गया। जमहूरियत की मिसाल तो दे ही रहे थे, ये हमारी अदालतें हैं। सहाफी पहली 2 दफा बताते रहे कि फैसला आज या कल नहीं आएगा, वो पहले अनाउंस कर देते थे फैसला नहीं आएगा, और फिर वैसा ही होता था, उस दिन फैसला नहीं आता था। तो सहाफी भी कह रहे थे और तमाम सियासतदान कह रहे थे फैसला आज ही आएगा, फिर आज क्यों नहीं आया? अपने मेहमानों से पूछते हैं। तलाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तलाल चौधरी साहब, क्या हुआ 190 मिलियन पाउंड का? जो तीसरी बारी फैसला, पहली दो दफा तो हमें पहले बता दिया गया था साफियों के जरिए कि मुलतवी हो रहा है, तो हमें समझ आ रही थी। इस दफा समझ नहीं आई क्योंकि सारे तैयार बैठे थे। रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस आप लोगों ने कितनी देरी कर दी कल? नहीं, आपको लग रहा है डील हो रही है? मैं पूछ रहा हूँ, मैं आपसे देखे ना, आपके सवाल, डील हो रही है। अगर ये इमरान खान को सजा ना हुई 2+2 ओपन एंड शट केस में, तो फिर ये वाकई डील है। ठीक है, बस इतना मुख्तसर हुआ, ये बिल्कुल आपको नजर आ जाएगा। कौन करेगा ये डील? बाकी यकीनन ये इनसे पूछे, ये तो कहते हैं ये तो एक साइड मौला जट, ये अपने साथ तो नहीं कर सकते, किसी के साथ तो की होगी। नहीं, ये तो कहते हैं हमने तो कभी मांगा ही नहीं किसी से, छीन के लेंगे, लेके रहेंगे, इत्थे रखो, साडा बाप भी देगा। हाँ, वो देखो ना, मेरे गुजारिश, अगली बार देखिए, ये परसेप्शन काशिफ साहब बनाई जाती है। वो जी नथिया गलिया का रेस्ट हाउस साफ हो गया, बनी गाला में मुंतकिल किया जा रहा है, फैसला इसलिए डिले हो रहा है कि यहाँ पर कोई डील हो रही है। काशिफ साहब, कोई डील नहीं हो रही। ये 2+2 ओपन एंड शट केस है। टेक्निकलिटी की बुनियाद पे कोई बहुत अच्छे वकील हैं, बता सकते हैं कि इस तरह के क्यों उन्होंने, मेरा ख्याल है जज चाह रहे होंगे कि एक आदमी चंद कदम दूर है, वो तशरीफ ले ही आए सुनने के लिए। और जेल में मौजूद इमरान खान जेल में लगी अदालत के ट्रायल के फैसला सुनने के लिए जेल में नहीं जा सका। कई लोग बर्तानिया से आ गए, ये जेल से फैसला सुनने नहीं आए थे, वो तो बाद में सजा होने के बावजूद। लेकिन आपने 2 बातें और भी की, वैसे मैं आप टेक्निकली फैक्चुअली इनकरेक्ट बातें। आपने ये कहा कि शरीफ खानदान ने कभी वकील नहीं बदले। मैं आपको पूरी बात, शरीफ खानदान ने बहुत वकील बदले। एक मिनट काशिफ साहब, शुरू चले। सलमान भट्ट साहब, नहीं, अकरम शेख साहब, मैं पूरे केसेस में रहा हूं। शाहिद अहमद, सलमान अकरम राजा, बहुत केस सर, जब मखदूम अली खान, जब आपका केस, आप पे दर्जन केस हो तो इतने वकील होते हैं। सुप्रीम कोर्ट मेरी बात, एहतसाब अदालत में वकील बदला हो, एडजर्नमेंट इस तरह डिले की हो, जो मैं उस पे, मैंने उसकी एक पेशी मिस नहीं की। काशिफ साहब, आपके रिपोर्टर ने की होगी, ठीक है। हमें नहीं पता था कि साकिब निसार हमें मेरा गर्दन उतारेगा। साकिब निसार के सामने जो केस मियां नवाज शरीफ के लगते रहे हैं, वहां भी हमने अदम एतमाद का इजहार नहीं किया। इनका मैं बता दूं कितने बात, ठीक है, मैं मौजूद था पैनामा में, आपसे पूछा गया मेंटेनेबिलिटी, और उस वक्त सिर्फ वहां पे नहीं, बाद पे पाक पतन के केस से लेके और कौन से प्लाटों के कह रहा हूं, आपने अदालत में वकील बदले और जजमेंट्स भी लिए। लेकिन छोड़ दे, ये फैक्ट है। हमने अदम एतमाद का जजेस पे इजहार और नहीं किया, ठीक है। नंबर 2, एहतसाब अदालत जहां पर मियां साहब को सजा दी गई, उसमें से मुझे दिखा दें कि लैतोलाल से हमने काम लिया। नहीं, मैं तो खाली आप इस तरह एक फैक्ट की बात कर रहा हूं। फैक्ट आपने दिया, फैक्ट ये था वकील नहीं बदला, वकील बड़े बदले गए। नहीं, वो केसों में डिफरेंट केसों में डिफरेंट सरकार वकील नहीं, डिफरेंट वकील, डांस पार्टी में थोड़ी बदला जाता है। डिफरेंट। ये बताएं, अगर इनकी डील हुई तो किसके साथ होगी? हाँ जी, इनकी होगी नहीं, ऐसे नहीं होगी। अगर होगी ना तो यकीनन पाकिस्तान में आप नहीं कहा ना कि को डील हो गई, बिल्कुल कुछ हो गया, और अगर ऐसी कोई चीज होगी तो एक आप चले एक वैसी अपना सियासी तज्जिया दें मुझे। आज का केस आपके ख्याल में क्यों मुलतवी? सर, गुजारिश है टेक्निकलिटी। देखिए, जज साहब कोशिश कर रहे हैं, जो मुझे लग रहा है, क्योंकि इन्होंने 2-3 दफा जो हाईएस्ट कोर्ट्स थी वहां जाकर इस पूरे ट्रायल को कालादम करार कराना, इस पे एतराज़ात करने, इस पे वो कोशिश की है। उन्होंने इस दफा इसको इस स्लो पेस पे और इनकी मर्जी से चलाया कि इनका एतराज ना बने कोई, यानी सजा सुना सकते थे। वो बात आपकी ठीक है, लेकिन अब भी उन्होंने एक दफा साफियों को बताया गया, कहीं और से बताया गया कि जनाब मुलतवी हो जाएगा, फैसला नहीं आएगा। दूसरी दफा बताया गया कि मुलतवी हो जाएगा, फैसला नहीं आएगा। आज साफी सारे और आप सब तैयार बैठे थे। मैं तो पूछ रहा हूं,
یہ ویسے ہی وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ انتظار کر رہے تھے, کوئی نہیں آیا. میرا خیال ہے جج صاحب نے کوشش کی ہے کہ آخری نقطے پہ بھی کوئی اعتراض نہ اٹھے. میں ایک دفعہ انہیں اور ٹائم دے دوں, ایک پشاور سے بی بی نے آنا ہے, ٹھیک ہے نا, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں اگلی دفعہ آئے نہ آئے سزا ہو جائے. نہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے اس لیے شاید روکی, لیکن میں آپ کو بڑا کلیئرٹی سے یہ بیان کر رہا ہوں, یہ 2+2 ہے. اگر اس کیس میں سزا نہ ہوئی تو پھر ڈیل ہے. ہاں جی, انہوں نے پتہ لگ گیا نا کہ کیس میں کچھ نہیں ہے. مجھے یہ بتائیں کاشف صاحب, آپ یہ کہہ رہے سزا نہیں 3 دفعہ جس کیس کی کا فیصلہ ارجن ہو جائے, کیا یہ سیاسی کیس نہیں بنا دیا آپ نے؟ یہ ڈیل اور ڈیل کی بات کریں, مانگی کس نے؟ عمران خان نے مانگی ہے, اس کی پارٹی نے مانگی ہے, اس کی فیملی نے مانگی ہے, کس نے مانگی ہے؟ سر روز تو سنتے ہیں بات یہ ہے کہ اس نے کہا جیل میں بیٹھے ہوئے جو وکٹوریس وکٹم ہے, اس نے کہا کہ میرے رہائی, میرے مقدمات ان مذاکرات کا ایجنڈا نہیں ہوں گے. ایسے ہی ہے, ٹویٹر اکاؤنٹ اٹھا لیں آپ ان کا. انہوں نے کہا نا میں نے ڈیل کرنی ہے, مجھے پہلے اٹک میں کہا کہ ایگزائل میں چلے جائیں. عدالت میں یہ بات بھی ہوئی, آپ کے ساتھ ہوئی کہ, اور یہ یہاں بیٹھ کے مجھے صاحبزادہ صاحب نے بتایا, خان صاحب نے کہا کہ پہلے باقی اسیروں کی رہائی پھر میں کنسیڈر کروں گا. جی ٹھیک ہے, اب بات یہ ہے کہ باقی اسیروں کی رہائی جب کارکنان اور رہنماؤں کی وہ پہلے بات کرتے ہیں, تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہم کوئی بھیک تھوڑی مانگ رہے ہیں. آج ہوا کیا ویسے, آپ لوگ پہنچے کیوں نہیں ٹائم پہ؟ سر 11 بجے یہ کیس 1.5 سال سے 11:30 بجے سٹارٹ ہوتا ہے. ہم لوگ 10:30 پہنچتے ہیں, کلیئرنس کرتے ہوئے کوئی 11:45 بجے ہم نے سے کسی کو 2 کو کسی کو 3 کو اس طرح سے وہ اگر جانے دیتے ہیں. تو بشرا بی بی کہاں تھی؟ بشرا بی بی بھی آ گئی تھی 15 منٹ پہلے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ویسے ہمیں کل جو ہے عدالت کی طرف سے 11 بجے کا ٹائم اناؤنس تھا کہ ہمیں 11 بجے آپ فیصلہ اناؤنس ہوگا. میں وہاں پہ کوئی 10:20 پہ وہاں پہ تھا. سلمان راجہ میرے سے بھی پہلے پہنچے ہوئے تھے, ٹھیک ہے, اور وہاں پہ جب میں آپ لوگ ٹائم پہ تھے؟ ہم لوگ تو ٹائم پہ تھے, جو اپنا نارمل ٹائم پہ ہے. اچھا دوسری بات یہ ہے, جج صاحب نے کہا کہ جی میں 8:30 کا بیٹھا انتظار کر رہا ہوں, آپ لوگ آئے نہیں. تو جج صاحب 8:30 بجے آج کوئی ماں صدقے کو ضروری گال سی کیا تھا؟ وہ فیصلہ سنانا سی 11:30 بجے. دیکھیں جج صاحب کو کوئی ملزمان کی پہلی دفعہ جب عدت کیس کا فیصلہ تھا, سائفر کا, توشہ خانہ کا, کون حاضر تھا ادھر؟ کوئی تھا؟ ایبسنس میں سنائی تھی نا. You should not be representing the judge. 2+2 کی بھی میں بات کر دوں کہ 2+2 چودھری طلال صاحب تو ظاہر ہے ہمارے بھائی بھی ہیں, احترام بھی ہے ان کا, لیکن سر بات یہ ہے کہ کدی پڑھ بھی لیں. جو یہ بات کرتے ہیں نا, مجھے یہ بتا دیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو 1 دھیلے کا نقصان ہوا ہے, 20 ارب روپے کا فائدہ ہوا ہے اس اکاؤنٹ میں انٹرسٹ لے کے جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں رکھا ہوا ہے. یہ بتا دیں کہ منی لانڈرنگ کہاں پہ ثابت ہوئی ہے؟ یو کے کورٹ میں ہوئی ہے, پاکستانی کورٹس میں ہوئی ہے. میرٹس پہ نہ جائیں, میرٹس پہ مجھے لگتا ہے کہ چودھری صاحب شاید ایک ایگزامپل دے دوں. اچھا ٹھیک ہے, میں مثال سننا ایک مثال دے دا. یعنی میں بجلی کا بل جمع کرواؤں اور وہاں سے اسے کہوں کہ یہ بجلی کا بل لے لو, اس سے پیسے آنا میرا ٹیکس بھی جمع کروا دینا. او بھائی میرے کمال کرتے ہیں یار, تسی کمال بجلی دا ٹیکس میں جمع ہوتا ہے. گال سن لو نا, پرابلم ہیئر از, آپ کو پتہ ہے کیس شروع کیسے ہوا تھا؟ 2020 میں ایک سرکار نے, حکومت پاکستان نے خط لکھا تھا این سی اے کو, حسن نواز کے 1 ہائیڈ پارک کی انویسٹیگیشن, سسپیشس ٹرانزیکشن, ادھر سے کیس شروع ہوا جی. اور وہ حسن نواز نے بیچا ہوا تھا ملک ریاض صاحب, جی ادھر سے یہ کھاتا شو اکاؤنٹ پکڑے گئے. انہوں نے لکھا سرکار پاکستان کو جناب یہ اکاؤنٹ ہے, اور فریزنگ آرڈر آیا. پہلی چیز, پہلا سٹیپ ہوتا ہی فریزنگ آرڈر کا. سر گزارش یہ ہے, اسی این سی اے نے شہباز شریف اور میاں نواز شریف کو کلین چٹ وہاں حسین نواز کو دی, ٹھیک ہے نا, کو بھی کچھ نہیں انٹائٹ. میری بات, ان ایکسپلینڈ ویلتھ کا قانون پچھلے 6-7 سال پہلے وہاں بنا. اس قانون پہ این سی اے نے یہ تحقیقات کی. جس ملک کی ان ایکسپلینڈ ویلتھ کسی سٹیزن کی ہوتی ہے وہ اسے دیکھتے ہیں, اس کے بعد نہیں تو اس ملک کو وہ واپس کر دیتے. یہ ان کا قانون, لیکن اس کے لیے ایک فیصلہ ہونا ہوتا ہے. فیصلہ سن لیں وہ ملک کو اس کیس میں جتنا میں جانتا ہوں, کاغذ جو پڑھے ہیں,
agreement हुआ चलो जी, NCA and Malik Riaz. काशिफ साहब, मैं काशिफ साहब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सिर्फ एक चीज की पार्टी है कि इसको नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट है. ये बताएं सर, वो कहते हैं, और ये सवाल है मेरा, मैं सवाल सुन, अगर मैं मुज़ाकरात भी जाना है, दसो पैसे आ गए एक सर्टेन अकाउंट में चलेगा. जैसे मैंने कहा, सरकार का सिर्फ एक एग्रीमेंट है इस वक्त एनसीए के साथ, वो ये है कि आप डिस्क्लोज नहीं करेंगे कि एनसीए का और मलिक रियाज का एग्रीमेंट क्या है. ये बता दें, आपकी कैबिनेट दूसरी दफा आई है, इसको आपने को अकाउंट से काट के अपने अकाउंट में क्यों नहीं किया? कैंसिल कर देना इसको. गुजारिश है ना, ये 2018 में इन्वेस्टिगेशन पर्टिकुलरली शुरू हुई, उसी वक्त उन्होंने हुकूमत से इनसे राब्ते में थे. इन्होंने अपना शहजाद अकबर इसलिए लगाया हुआ था कि ये फंस जाना, इन्ना कोई बैकडोर काम चलाओ, ये चलाते रहे. उसके बाद ये 6 नवंबर को एनसीए और पाकिस्तान का एग्रीमेंट हो गया. 29 नवंबर को पहली किस्त पाकिस्तान पहुंच गई है. 3 दिसंबर को वो बंद लिफाफा पेश करने की क्या जरूरत थी? इनको तो 1.5 साल पहले से पता है. हुकूमत ऑन बोर्ड, काबीना क्यों अप्रूव कर रही है? कैबिनेट मुलज़म है वहां पे. और ये जो बात कर रहे हैं, आपको पता है कि नैब ने ये इंक्वायरी ड्रॉप की हुई है 2019 में. टेक्निकल बात ना करें ना. नहीं, टेक्निकल बात ये है ही मामला. टेक्निकल ग्राउंड एंड फैक्ट्स. मसला ये है, आफ्ताब सुल्तान आपकी बात ठीक है, सुल्तान लैक ऑफ एविडेंस की वजह से नैब ने बंद कर दिया था इसको. मसला ये नहीं है, मसला ये कि मैं ये जानना चाहता हूं कैबिनेट को इसको अप्रूव करने की मजबूरी है. एनडीए गवर्नमेंट पाकिस्तान को नॉन जो डिस्क्लोजर एग्रीमेंट की वजह से होता ये है. देखिए, ये जो पैसे कह रहे हैं ना कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का नॉन डिस्क्लोजर से मुराद ये है, मैं बता दूं लोगों के लिए जो अगर और वहां पे रूटीन है बाय द वे कि हुकूमत इसको या सरकार विल मेक श्योर कि ये सीक्रेट रहेगी क्योंकि दोनों नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट, दोनों जो पार्टीज हैं उनका आपस में एग्रीमेंट हो गया, उनका है, तो वो आपने इंप्लीमेंट. दिस इज एग्रीमेंट बाय द वे बिटवीन मलिक रियाज एंड एनसीए. और ये फैसिलिटेटेड बाय पैसे गवर्नमेंट 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान में आ रहा था, फैसिलिटेट क्यों नहीं करेंगे? परमिशन कि हमारी बजाय इससे कर ले उसी से जिसने चोरी की है, जिसने 190 मिलियन जो के जिसके अनएक्सप्लेन्ड हैं, उसको कहा कि तुम कर लो. नहीं तो आप और मेरी और गुजारिश ये है कि ये मेरी बात सुने. क्या मेरा मतलब है, क्या मदीना की रियासत है? अनफॉर्चुनेटली दैट्स नॉट द इशू. क्या मदीना की रियासत उधर से शुरू जरूर हुआ, लेकिन असल इशू तो आप मुझे ये बताएं. मैं इधर ही जाता है. मैं अपना काशिफ साहब यहां बाहर आपके दफ्तर के खड़े होके डकैती करूं और सामने मस्जिद में कहूं जी मैं चंदा जमा करवाया, मैं तो मस्जिद बना रहा था. यार खुदा का खौफ करें यार. कोई मेरा मतलब है कि आप आज ट्वीट चला रहे हैं कि रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यूनिवर्सिटी बनाई गई थी. यार खुदा का इस्लामी टच की भी कोई अखीर होती. ठीक, मैं ब्रेक ले लूं. अगर 30 सेकंड का जवाब देते मैंने फिर मुज़ाकरात पे आना. नहीं, सिरतुल नबी तो वहां पे पढ़ाई जाती है. और बात सुने, हमारे तो प्लेटलेट्स कायम है. ਤੁਸੀਂ अपना प्लेटलेट्स साढ़े तो बिल्कुल कायम ने. ਅਸੀਂ ਤੇ ਢੀਲ ਨਾ ਮੰਗੀ, ਨਾ ਢੀਲ ਮੰਗੀ, ਨਾ ਜਾਲੀ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਤਿਆਰ ਹੋਈਆਂ, ਨਾ प्लेटलेट्स मेरे घट से, ना किसी और लिख के बाहर चले गए. गल है, मेरा भाई है, इसे कहें गंडापुर से और बुशरा बीबी से पूछ रहे. ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਗੰਡਾਪੁਰ ਦਾ ਵੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਦਾਨ ਪਹਿਨ ਲਓ, ਆਪਣੀ ਮੰਜੀ ਥੱਲੇ ਢੇਰ ਦਾਨ ਪਹਿਨ ਲਓ, ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਉਤੋਂ ਹੋਰ ਕੰਮ ਨਿਕਲਣਾ ਜੇ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਲੱਗਣਾ. ਸਾਰੋ ਰਾਤ ਦਿਨ ਕਈ ਦਫਾ ਆਉਂਦੇ ਮਿਲਦੇ. ਹੁਣ ਜਿੱਦਣ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਨਾ ਸੀ ਉਦੋਂ नहीं आया गया. नहीं बच्चे कैसी गल. और मेरी बात सुने, ये एक में और वैसे आपकी पार्टी बता रही है कि एटलीस्ट एक वाल का तो मुझे पता कि बातचीत है और सीरियस बातचीत है, जिसके बाद ये बनी गाला के ऑप्शंस आए. और ये मीटिंग किवें होई है पुछ लो चौधरी साहब को, ये ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ. मीटिंग जिस तरह हुई है ना कल इतवार ਨੂੰ, क्विकली बताइए कैसे हुई है कल में? जी किस तरह हुई है, किन्ने कराई है? जेल मैनुअल के मुताबिक. मतलब जेल मैनुअल चलने वाले दिन क्या होता है भाई? मैंने मेरी बात सुने, और सुबह 7 बजे 22 अगस्त को जेल किसे खोली थी? ये भी पूछ. बिल्कुल, जब अमन-ओ-मान का मसला हो तो फैसिलिटेट करना चाहिए. और गुजारिश सुन लेना, उसमें कल क्यों है? देखे इनकी क्या शरायत थी. अनलिमिटेड टाइम हो और कोई सर्विलेंस ना हो. सर्विलेंस भी उधर ही थी, अनलिमिटेड टाइम भी नहीं था. एक मिनट, जेल मैनुअल से मुलाकात होनी थी, उसी से हुई है. अच्छा, और आयन कानून के मुताबिक करवाई कि नहीं, वो सवाल से करवाई. वो हम खामोश रहते हैं उसके. ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन. सर, मुज़ाकरात के ऊपर जब बात आई गई है
تو اب ایک تاریخ بھی رکھتی کہ کو آپ کو لگتا ہے کہ اس مذاکرات سے کوئی نکل سکتا ہے؟ دیکھیے مذاکرات ہمارا خیال تھا کہ کوئی براڈر مذاکرہ کہتے ہیں جوڈیشل کمیشن بنا، میرا خیال تھا کہ ہمارا خیال تھا کوئی براڈر ایجنڈا ہوگا. چلیں لوگوں کی آئی واش کے لیے صحیح کوئی ٹیررزم ڈال دیتے، اکانومی ڈال دیتے، غریب کی حالت بہتر کرنے کے لیے کچھ ڈال دیتے، کچھ چھوٹا موٹا کوئی، یعنی میں اور معافی معافی معافی، بس 2 شرطیں ہماری، تیسری شرط نہیں ہے. اور ایک میں آپ سے بات کر دوں کاشف صاحب، آپ شو ریکارڈ پہ رہنا ہے اور آپ نے بعد میں چلانا بھی بہت ہے. کوئی ڈیل یا ڈیل نہیں ہونی. یہ سزا 9 مئی ہو، 190 ملین ہو، 26 نومبر ہو، آپ کے آنکھوں کے سامنے ہونی ہے اور انہوں نے بھگتنی. 26 نومبر تو زبردستی کریں گے نا، وہ تو مسئلہ ان کا زبردستی کیا، وہ جس نے کیا اس پہ ہونا چاہیے نا. کیا یہ لاشیں 13 یہاں پہ اسلام آباد میں گری، کس نے گری؟ نہیں آپ مجھے 14 ہو گئی، 14 یہ اب 14 پہ ہے نا، یہ تو 174 کے پتہ نہیں کتنے تھے. وہ گزارش لاشیں بھی 14 نہیں وہ گزارش ہے نا، یہ کوئی نہیں طریقہ کہ بھی آپ آئیں اور آ کے چڑھ دوڑیں. یعنی ریاست آپ کو کوئی احتجاج، یہ اس چیز کا نام ہے کہ کسی کے آپ گھر چلے جائیں، کسی عبادت گاہ پہ چلے جائیں، کسی دفتر میں چلے جائیں، کہ جو مرضی آپ کر لیں. نہیں سر، احتجاج یہ ہے کہ دونوں اگری کریں ایک ایسی جگہ، تو آپ اگری نہیں کرتے نا، آپ نے کنٹینر کیوں لگا دیتے ہیں؟ ایک منٹ، سنجرانی پہ اگری ہوا ایگری، جیل جو آپ کہہ رہے ہیں وہ جو بھی سنجانی، اب سوری پروننسیشن ٹھیک نہیں ہے میرا مطلب، سنجانی سنجانی پہ ایگری ہوا. کس نے ایگری کیا؟ یہ کہتے ہیں نا تانے دیتے جیل کھولی، کیوں کیا؟ کہ یہ کام نہ ہو. سر لیکن سرکار پھر بھی گولیاں نہیں چلا سکتی، نتیجہ نکلے گا. نہیں سر، یہ نہ کہیں کہ گولی چلا سکتی ہے سرکار، صرف اس صورت میں گولی چلا سکتی ہے جب لوگوں کی زندگیوں کو خطرہ ہو. سر بالکل ایڈوکیٹنگ ٹو شاٹ ایٹ اٹس اون سٹیزنز، یہ میں سمجھتا ہوں بالکل یہ وہ قانون ہے جو آپ کے بڑوں نے بنایا ہے، جس میں آپ کے بڑے بھی شامل تھے. بڑے ہوں چھوٹے ہوں، بات یہ ہے کہ آپ نے فائرنگ کر کے بندے تو نہیں مارنے نا. بالکل یہ جو آپ نے مجھے بتائیں کہ وہ میز آپ نے اڈاپٹ کیے، آپ ٹھنڈا پانی پھینکتے، آپ کچھ اور کرتے، سیدھا بندے مار چڑے نے تسی، اور پھر اس کے اوپر کہتے ہیں کہ نو. سر اینی نا پٹی پڑھو چوہی صاحب، آپ بھی اس سارے معاملے میں ہیں. پانی تواڈے ال آنا جے اور ڈاڈے ال کسے نے نہیں جانا. میں تہاڈوں دس رہا بار بار، شاہد رفیق صاحب نے بھی ٹھیک کہا ہے. آخر جو تسی آج ریکارڈ جڑا ہے یہ کہیں نہیں جانا. آپ نے خود کہا ہے کہ نہیں بندے جو ہیں ان کے اوپر گولی چلانی چاہیے. آپ جیسا سیاسی آدمی تو یہ بات کر ہی نہیں سکتا. گولی چلانے کا ورڈ آپ نے ریاست نے گولی ماری ہے. ریاست اپنے استعمال اس وقت نہیں، ریاست اپنی، سر میں آپ کو اس کو اس طرح فریز کریں، ریاست اپنی ریٹ اسٹیبلش کرتی ہے، ریاست فیصلے کرتی ہے، لیکن ریاست گولیاں چلا کے بندوں کو. اچھا ریٹ کیسے اسٹیبلش ہونی تھی؟ آپ نے سارے آپشن ایگزاسٹ کر لیے. میں نے تو آپ سے کہا تھا پچھلے شو میں کہ آئیں ساتھ چلیں. وہ جو سیکورٹی فورسز کے لوگ جن کا آدھا منہ اترا ہوا ہے، میں نے کہا نا آئیں دکھاؤں نا. یعنی آپ کہتے ہیں کہ رینجرز کے اوپر گاڑی چلانی چاہیے، یہ بھی غلط ہے، یہ بھی غلط ہے. سیاست کوئی نون لیگ کے شہید نہیں ہے، نہ کسی ادارے کے شہید ہیں. شہید کاشف ملک کے ہیں، قوم کے ہیں. اگر وہ رینجرز یونیفارم کے ہیں، نئی یونیفارم میں جو شہید ہوئے ہیں لڑکے جو ہمارے اپنے بچے ہیں، ان کے اوپر سیاست کرنے کا میں تو بالکل قائل نہیں ہوں. ان کو کوئی کارکردگی نہیں ہے، نہ ان کے پاس. یہ ہمیشہ شہیدوں کے پیچھے چھپتے ہیں. سر شہید سب سے زیادہ میں اور کاشف جس ایریا سے ہیں، ہم لوگ روز جنازے پڑھتے ہیں. اس سے آگے چلے، یہ ایشو تو ہمارا چلتا رہے گا. لارجر پرنسپلز کی بات کریں، پرنسپل کی بات کریں. کوئی جوڈیشل کمیشن ملتا ہے؟ فیصل صاحب مہربانی کریں نا، اتنا زور لگانے کی بجائے ایک لسٹ اپنی مذاکراتی کی ٹیم کو بھی دے دیں. قوائف کے ساتھ ان سے 2 چیزیں مانگی. انہوں نے کہا جی ہمارے مسنگ ہیں کتنے جی 45. انہوں نے کہا جی مسنگ کی لسٹ دے دیں. نہیں ہے جی. انہوں نے کہا جی ہمارے شہید ہیں. انہوں نے کہا جی ہمارے بھی، ہم بھی سیاسی کارکن ہیں، لائیں ہمارے پاس لسٹ نہیں ہے. یہ ٹی وی پہ ان کے پاس نہیں دیتے. یہ پچھلی یہ آن ریکارڈ ہے، یہ آن ریکارڈ ہے بات. ہم نے اس کے تو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے اوپر آن ریکارڈ ہے بات. سرکار کو دے دے، سرکار کو. یہ جب یہ ریٹرن جائیں گے تو ساتھ میں وہ بھی چلے جائیں گے. اس میں کون سمجھ دوسری بہتر ہے دے ان کو. اور یہ تو سر وہ ہو گئے نا سرکار. میں آپ کو آپ کے ضلع کا، آپ کے حلقے کا، مری کا ستی انیس، اس کے علاوہ جو وہاں پہ یہ تو تدفین ہوگی، لوگوں نے شامل لیا. ایک ڈی جی خان لاش کا مجھے پتا ہے، مردان گئی عاطف خان کے. پر اینی ویز بہت. یہ مجھے بتائیں جوڈیشل کمیشن مل سکتا؟ دیکھیے کیا اس کے
TORs होंगे। सिंपल, कौन जिम्मेदार है? कौन 9 मई का कौन जिम्मेदार? किसी को नहीं पता। वो कहते हैं कि आपने एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, आप उसको यानी हम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, हमने लोगों के गलों में इनके वो झंडे डाले, इनके रहनुमा निकाले, इनको गाड़ियां लेके दी, इनको पैसे दिलवाए, इनको जुलूस कटवाए, इनको वहां पे हमला करवाया। क्या फॉल्स फ्लैग, यानी क्या फॉल्स फ्लैग है? आपके बंदे तो मौजूद, क्या सदके जाऊं कमांडर हाउस में और के बयान तो मैंने खुद देखे हुए हैं ना। अब सर मैं बात करता हूं, एक भी बंदा हमारा साबित हो जाए जो आग लगा रहा है, जो तोड़-फोड़ कर रहा है, वो कहते हैं हम बाहर किया, आप ये कहते तो 1.5 साल आपने उनको अंदर रखा है ना, हर 1.5 साल के बाद अब उनकी हर साल 9 मई को लास्ट ईयर भी हमने बहुत फुटेजेस देखी, बहुत इस दफा भी होगा, मुझे यकीन है। जब तक ये पार्टी चलती रहेगी 9 मई के ऊपर बातचीत तो होती रहेगी इसमें। और सबसे बड़ा एक सवाल, सॉरी एक सवाल काशिफ, तलाल साहब से पूछ लो कि जिनके खिलाफ इनके खुद आईजी ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, उनमें सर जोर नहीं ला रहा, और जिन्होंने पीटीआई को तो खैर वो छोड़ दिया और किंग्स पार्टी ज्वाइन कर ली, और या आपकी ये रोज की बहस है हमारी आंखी के, वो चलेंगे, लेकिन अगर उनको क्लोजर चाहिए, पॉलिटिकली वो मोटिवेटेड ये चाहते हैं कि जनाब चले हमारे ही लोग थे, एक इन्वेस्टिगेशन करें, रेलेवेंट जो एविडेंसेस हैं ले आएं, और उसके मुताबिक अगर हमें तो सजा दे दें। आप लोग क्यों हिचकिचाते हैं? अपना ये सब क्या है, टैक्टिक्स के किसी तरह ये सजाओं तक ना पहुंचे। जब चीजें सजाएं, पहले तो गुड टू सी यू ने हमारी जान ले ली, यानी वो पहले ही मेरा मतलब लोगों ਨੂੰ रात हाईकोर्ट लाहौर हाईकोर्ट खोल जाती सी, उन्होंने सन इन लॉ, और रात 9 बजे मुझे बताएं सैकड़ों केसेस में, नंबर ऑफ केसेस में मैंने जमानत करवाई थी। मैंने कभी 7:30 बजे ऐसी हाजिरी लाई थी, 7:30 9:30 जुलूस के साथ जाए बंदा और 5-5 दर्जन केसेस की जमानत हो जाए। जज साहब बैठे हो, कह रहे हो इंतजार कर अगली बार इस मुल्क की, फिर एक और सर जी अगली बार असल मसला ये है इस मुल्क में, इफ्तिखार चौधरी साहब भी सर अगली बार और आप भी काला कोट पहन के चले गए और हर केस में पहुंचे होते थे। इस मुल्क में काजी साहब ने भी बड़ा फायदा उठाया, पहुंचाया आपको। देखो हाल इलेक्शन कमीशन को केस हारा काजी साहब। नहीं सर, काजी साहब के इलेक्शन में अगर काजी साहब ना होते और ये इलेक्शन कमीशन ना होता, फार्म 47 इन्होंने लबना की, ये इनोवेशन ही वहां की है, उसकी प्रोटेक्शन भी वहां की है। काजी फायजी साहब ने कौन सा कानून के मुताबिक अनफॉर्चुनेट तारीख है ना, नहीं वो इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट जो पहले उनके हाथ में थी, अब आप क्या और सर सितम ज़रीफी ये कि उसको इस्तेमाल करके काशिफ साहब पुरानी एग्जांपल्स देके इनके गुनाह बख्शे तो नहीं जा सकते, एक बख्शे तो नहीं ना जा सकते। और दूसरा देखिए सारे अपने अपने आप कह रहे हैं ना जी कमीशन बनेगा, आप ये कह रहे हैं, मैं क्या बनना चाहिए बनाए, मुझे तो इसमें कमीशन बनने वाली कोई बात ही नहीं लगती। लेकिन अब 26 वाला जज जूरी एग्जीक्यूशनर आप खुद बनना चाहते हैं? नहीं, अब 26 है ना। हाँ, ये TORs हो सकते हैं कि एक सूबाई हुकूमत क्या वफाक पे चढ़ाई कर सकती है, ये भी डालने, ये TOR एब्सोल्युटली हो सकते हैं। आपका देखिए, ये नाउ यू टॉकिंग, ये बनता है कि नहीं? बिल्कुल बनता है। अच्छा, डालें उसको। क्या सरकारी वसाइल और मशीनरी लेकर कोई वफाक सूबाई, ताकि मुस्तकबिल के लिए भी चीजें सेट हो ना। लेकिन उसमें ये नहीं कह सकते आप कि ये नहीं होगा और यही होगा। मैं आपसे एक कर्ज कर दूं, ये जिस इंतजार में है ना, वो चीजें इन्हें नहीं मिलनी, वो फोन नहीं बजना ना 20 जनवरी ते पता नहीं केड़े पता नहीं केड़े इंतजार दे विच ने कोई चीज 3-4 चीजें अगर खड़क गया तो तानू पता नहीं लगना। काशिफ साहब ये बात, ये या हम होंगे या फिर ये नहीं होगा। 9 मई 26 नवंबर 190 मिलियन जैसी पाकिस्तान की बड़ी डकैतियां, कोई डील और ढील इस पे नहीं होगी। यही पे मैं बताऊं, मेरी बात सुनो, इजाज़ उल हक साहब लास्ट टाइम बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात सुना के, ने कहा 10 सितंबर को नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान से बाहर भेज दिया गया था। आपको याद होगा वो जब मियां साहब लंदन से आए पाकिस्तान 2007 में वापस भेज दिया। बीबी जब आने लगी तो सऊदी अरब में कहा कि अगर बीबी वापस आ गए, फिर मियां साहब भी आ गए। और आपको याद है बीबी ने 18 अक्टूबर को लैंड किया, 26-27 अक्टूबर को या 25 को मियां साहब वापस आ गए थे। 10 सितंबर को भेज के अगले ही महीने से जब ये मामलात होने होते हैं ना, तो 10 सितंबर को अगले ले भी लेते हैं और अक्टूबर में वापस भी भेज देते हैं। हर बारी कोई नहीं होंगे, सिर्फ ताड़ी वाली एक मैं तो दसा एक कोई नहीं होने, सिर्फ ताड़ी वाली होने। मेरी गल सुनो, ए सहारियां ते ना बैठे रहो। ठीक हो, एक ब्रेक ले लूंगा, फिर जरा सहारा इसके ऊपर जरा आखिर में थोड़ी सी बहस कर लेते हैं। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। क्या होगा फिर आगे? मैं जरा आखिरी कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपके, आप कहते हैं कि जी
روز روز نہیں ہوتے یہ فون کالیں آتی ہیں, اگر آگے تو کیا ہوگا؟ کاشف صاحب گزارش یہ ہے, یہ فارم 47 اور جعلی حکومت والا مطالبہ ختم ہوا کہ نہیں ہوا؟ یار دو بیک برنر کیا ہوتا ہے بھی؟ 2 مطالبے نے نا, یہ بھی پابند یہ بھی بتا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, فی الحال نہیں ہے نا, سیدھی گل کرو. ایک حکومت کو مانی بیٹھے ہیں, اسمبلی کو مانی بیٹھے ہیں, اور یہ جس سہارے یا جس امیدوں پہ بیٹھے ہوئے نا, میں آپ سے دوبارہ عرض کر دوں, آپ کا شو بڑا ٹاپ کا شو ہے پاکستان کا, یہ بات لوگ سنتے ہیں. 9 مئی 26 نومبر 190 ملین جیسے کیسز میں کسی کو معافی نہیں ہونی. ٹھیک سر, بات یہ ہے کہ ٹیلی فون کھڑکنے نہیں یا نہیں کھڑکنے, ایک تو ہم ان کے اوپر بیٹھے ہیں, کون دس از ابو آر پے گریڈ. بات یہ ہے کہ جس دن کھڑک گئے, جس دن جیل کھلی سی, انہوں نے راتی 11 بجے اٹھے سن, انہیں کہ کون گیا سی, پھر انہوں نے لبیا